रब्बिल आलमीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे प्यारे मोहतरम इस्लाम भाइयों, कुरान पाक के मुअल्लल सीगे क्लास नंबर 10 पारा 2 क्लास 10 ये सूरत बकरा की आयत नंबर 157 से 181 तक आज हम करेंगे। ये 6 सीगे तकरीबन मैंने जो निकाले हैं। सीगा नंबर 55 क्या लिखा मैंने? हज्जा। हज्जा किसके वजन पर है? हज्जा मद्दा। हज्जा या हुज्जू, मद्दा या मुद्दू। तो मद्दा या मुद्दू किसके वजन पर है? नासरा के। हाँ, बाब नासरा से, नासरा यंसुरु, मददा यमदुदु, हज्जाजा यहजुजु। अब इसमें जो जीम है ये मुशद्दद है, तो अब इसको हम जब खोलेंगे तो क्या बनेगा? हज्जाजा। तो फिर ये मुज़ाफ के जो ज़्यादातर मुज़ाफ सलासी के जो अबवाब हैं ये नासरा से ज़्यादातर इस्तेमाल होते हैं। तो अब इसको जब हम माजी नासरा के वज़न पर बनाए क्या बना? हज्जाजा। तो अब इसके अंदर जो मशहूर कायदा है तो वो यहाँ पर लगेगा। कौन सा? मुज़ाफ के जो कायद में से है कि दो हमजिन्स हरूफ, हाँ, तो मुतहरिक हों तो इनमें से फिर, और माँ कबल भी मुतहरिक हो तो फिर उसकी जो पहला हरफ है उसको साकिन कर देंगे। तो साकिन करने के बाद ये फिर इसका जब इदगाम करेंगे तो फिर क्या बना? हज्जा। तो अब ये मैंने दीगर मिसालें लिखी हैं। मद्दा, बस्सा, पल्ला, ठीक है, रद्दा, गल्ला, जर्रा, फर्रा, लफ़ा। तो ये इनके अबवाब अगरचे कोई और भी आते हों लेकिन इनकी माजी के अंदर जो तालील हुई है बिल्कुल सेम इसी कायदे पर हुई है। तो अब इनको आप जब कर लेंगे तो इंशाल्लाह दीगर जितने भी माजी के जो सलासी मुजर्रद में से आएंगे इस वज़न पर, तो उसके लिए आपको पता चल जाएगा कि यहाँ कौन सा कायदा लगा है और इसकी असल क्या है। अब आगे सीगा नंबर 56 क्या लिखा मैंने? अतूबु। हाँ, क्या माना है इसका? अतूबु, मैं तौबा। हाँ, मैं तौबा करता हूँ, तौबा, ठीक है, तौबा। तो इसके माना जो हमें हरूफ भी मिल गए, ताब और बा, ठीक है। अतूब, मैं तौबा करता हूँ। तो कौन सा ये मुतकल्लिम है? वाहिद मुतकल्लिम, फ़िल मुज़ारे। हाँ, फ़िल मुज़ारे। तो फ़िल मुज़ारे अतूबु, ठीक है। तो इसका बाब कौन सा चलता है? अतूबु, नासरा। हाँ, नासरा, ताबा या यतूब। तो अब इसको वाहिद मुतकल्लिम और फ़िल मुज़ारे भी है, तो अब हम इसको वाहिद मुतकल्लिम बाब नासरा से लगाएंगे। कौन सा? अनसुरु। तो अब अनसुरु के वजन पर हम इसको जो बनाना है तो ठीक है, अतवुबु। तो अतवुबु जब हो गया तो ये मुतकल्लिम का, ठीक है, ता वाव और बा, तो ये इसके हरूफ हुए। तो ऐन कलमा के अंदर तालील हुई है। हाँ, वाव है तो हरूफ जो अजवफ हुआ, तो अजवफ हुआ तो यहाँ पर फिर अजवफ कायदा लगा, क्योंकि यहाँ पर वाव पर दम्मा है लेकिन यहाँ पर ता पर है, तो लिहाजा पता चला बकिया सारा अपनी जगह पर खड़े हैं, तो यहाँ पर तालील होगी। तो अब अजवफ का जो पहले हम कितनी बार करके आए हैं, यकवुलु यकूलु वाला कायदा, तो यहाँ पर जब वो लगाएंगे तो वो कौन सा कायदा है? वाव या मज़मूम, नहीं, वाव ये मुतहरिक हो ना, वाव या मुतहरिक हो, माँ कबल साकिन हो, तो इनकी हरकत माँ कबल को देना वाजिब है। आपने ये प्रैक्टिस नहीं की और छुट्टियां करके आए ना, तो आपको थोड़ा सा भूल ही गया। तो अब यहाँ पर वो कायदा जब लगाएंगे तो इसकी ये दम्मा है तो इसकी हरकत पीछे जब जाएगी ता पर, ठीक है, तो फिर ये हो जाएगा। हाँ, तो ये साथ में देखें इन पर भी यही कायदे जारी होते हैं। लिया यतूबूना, हाँ, यतूबूना ये भी उसी तरह निकलेगा, ततूबूना ये भी उसी तरह, यकूलूना, ठीक है। दिगर जो सीखे हैं इसी तरह, अकूलू, अतूबू, अकूलू। तो ये सारे जो कायदा है यो सिर्फ यही लगेगा। आगे सीगा नंबर 57 क्या लिखा मैंने? मातू। मातू माना गया इसका? मातू वो मौत देता है, माजी का सीगा ना, तो माजी का तर्जुमा होगा वो मर गए, या इस तरह का, ठीक है। मातू माजी का माना, तो अब माजी का जमा की लामत भी नजर आ रही वाव, ठीक है। तो अब इसको हम हाँ, तो इसके वजन पर आप कोई और ज़हन में आ रहा है उसी का तलील वाला जो पीछे कालू हम कर चुके हैं पहले, ठीक है। हाँ, ये मैंने साथ लिख दिए हैं, ठीक है। तो अब इसके अंदर जो हम तालील कर लेंगे तो ये भी काफ़ी ज़्यादा जो कुरान पाक के अजवफ के जो हम सीगे नजर आएंगे हमें, तो वो हम करने के लिए काबिल हो जाएंगे। तो अब ये मातू, तो माता या मूतू ये भी मशहूर है, माता या मूतू, तो ये नासरान से। तो अब नासरा का जो तीसरा सीगा है तो वो हम जब बनाएंगे नासा रूह, तो अब उसके वजन पर हमें इसको बनाना है। तो क्योंकि मौत इसका लफ्ज आता है तो पता चला कि ऐन कलमा वाव है, तो फिर हम उसी को बाहर निकालेंगे। तो क्या हुआ? मावा तू, तो इसके नासा रूह के वजन पर हो गया। तो अब ये अजवफ ये मीम वाव और ता है,
تو یہ اجوف کا جب بنا تو یہاں پر آپ پھر قاعدہ لگائیں کون سا لگے گا؟ قاعدہ نمبر 1 ہاں واو یا متحرک ہاں، ما ما قبل- قبل کا الف سے بدل ہاں دیں جس کو الف سے بدلا تو اب الف سے بدلیں گے تو پھر کیا ہو جائے گا؟ ہاں ماتو. اسی طرح کالو ہاں تو یہ تابو کانو ہاں یہ کالو تو یہ اس کا مادہ کیا آتا ہے؟ قول، کاف واو لام. جی. اسی طرح توبہ جس طرح پہلے پیچھے کر چکے ہیں تو اسی طرح یہ سارے بالکل اسی طرح ہوں گے. صحیح. آگے سیگا نمبر 58 کیا لکھا میں نے؟ فمن فمانید ترا. فمن اب کلاس نمبر 8 کے اندر بھی یہ جو سیگا یہ آیا ہے اس میں وہاں پر تھا اد ترو، وہاں پر کیا تھا؟ اتر تو یہاں پر کیا ہے؟ اود ہاں، یہاں پر یہ فمان کو آپ علیحدہ کر دیں تو پھر آگے کیا بچا؟ ہاں اد ترا. ٹھیک ہے تو اب اس کو ہم جب یہ را مشدد ہے اب اس کو جب ہم کھولیں گے تو کیا بنے گا؟ اد توریرا. اد توریرا. تو اب ہم جو وہاں پر قاعدہ لگا تھا بالکل وہی قاعدہ ہے. وہ وہاں پر فعل مضارع کا سیگا تھا، یہاں پر فعل ماضی کا مجہول کا سیگا. تو اب ہم اج تونیبا کے وزن پر اس کو بنائیں گے. اج تونی کا کے وزن پر جب بنایا تو کیا بنا؟ اد توریرا. ہاں اد توریرا. تو اب یہاں پر جو تا ہے باب افتعال کی علامت تو یہاں پر کیوں نہیں ہے؟ تو اب اس کا جو بدلی ہوئی ہے جس کا قاعدہ اگر فا کلمہ میں سواد دعا طا یا زوا ہو تو اسے طا سے اس کی تا افتعال کو طا سے بدلنا واجب ہے. تو پھر آگے اس کی مزید صورتیں بھی ہیں تو کیا ہو یا کیا نہ ہو، لیکن یہاں پر جو قاعدہ اتنا ہی لگے گا کہ اس کو طا سے بدلنا واجب ہے تو یہ ہم نے بدل دیا. اور یہ ہمارا اس قاعدے کے تحت اتنا حل ہوا. تو اب یہاں پر دو راہ ہیں تو ان کا جو مضاف کا قاعدہ لگے گا ٹھیک ہے، جو پہلے قاعدے لگ چکے ہیں وہی کہ ہاں ان پہلے کو ساکن کرنے کے بعد ان کو ادغام کر دیں گے تو کیا بن جائے گا؟ اد ترا. ہاں ٹھیک ہو گیا. آگے سیگا نمبر کیا لکھا میں نے؟ یشترون. اس کے بھی پہلے سیگے کیے جا چکے ہیں لیکن پھر میں نے لکھ دیا یشترون. تو اس کے اندر کون سی علامت نظر آ رہی کسی مزید فی کے میں سے؟ ٹھیک ہے تا افتعال ہے. ٹھیک ہے یا اور یہ یا مضارع کی ٹھیک ہے غائب کا صیغہ جمع کا. تو آگے بچا تا یہ علامت ہوگی تو شین را. ٹھیک ہے شین را. تو اب شین را ہمارے پاس ہے لیکن یہاں پر جو علت یا تیسرا جو حرف تھا لام کلمہ وہ ہمارے پاس نہیں ہے. تو اب ہم یجتانبونا کیونکہ یہ غائب کا صیغہ جمع مذکر غائب تو اب یجتانبونا جو آتا ہے اس کا ٹھیک ہے یجتانبونا. تو اب اس کے وزن پر ہم نے اس کو کھولنا ہے تو کیا بنے گا؟ یا آئے گی. ٹھیک ہے شین را اور یا یہ اس کے حروف ہیں. تو اب یشتاری یونا. تو آپ بتائیں کون سا قاعدہ لگے گا سب سے زیادہ؟ یہ قاعدہ یا مضموم ما قبل مکسور ما بعد واو جمع تو یا کی حرکت ما قبل کو دے کر یا کو حذف کر دیتے ہیں. ہاں اعتماد ساکنن کی وجہ سے یا کو حذف کر دیتے ہیں. تو یہاں پر بھی جب یشتاری یونا تو اس کی حرکت را پر آئی. ٹھیک ہے دیکھیں نا را دمہ ہے. ٹھیک ہے تو اب یا ساکن ہو گیا. ٹھیک ہے تو یہ بھی ساکن. ہاں تو اس کو پھر یا کو گرا دیا تو یشترون ہو گیا. یشترون جیسے متقون میں کیا تھا. آگے ٹھیک ہے نمبر 60 کیا لکھا میں نے؟ سائلینا. اب اس کے اندر بتائیں آپ تعلیل ہوئی یا نہیں؟ اس میں تعلیل نہیں ہوئی. نہیں ہوئی ہے. تعلیل نہیں ہوئی. بس لکھنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کی حالت بتا دی جائے. بعض کا جب یہ بندہ کنفیوز ہو جاتا ہے تو اب سائلینا تو یہ کون سی حالت ہوگی؟ پہلے یہ بتائیں یہ جو نحو کی جو سبق ہے اعراب اس میں سے کون سی ہے؟ اس میں مورب اس کا اعراب میں یہ ہے کون سا قسم بنے گی؟ جمع مذکر سالم. ہاں جمع. تو اس کی جمع مذکر سالم حالت رفع میں کیا آئے گی؟ حالت رفع واو ساکن واو یا ساکن ما قبل مکسور. اور یہ ادھر سے دیکھ لینا ادھر دیکھیں آپ سائلونا یہ حالت رفع میں ہوگی. تو اس جو آپ نے بیان کیا کہ یہ جمع مذکر سالم ہے تو اب اس کے اندر اس کی حالت رفع تو یہ ہوگی تو حالت نصبی اور جری جو ہے نا وہ اس طرح آئے گی. ٹھیک ہے یا ساکن ما قبل مکسور سے. ہاں تو ٹھیک ہے حالت نصبی اور جری اس طرح آتی ہے. تو یہ آپ کو بہت اس طرح کے سیغے ملیں گے جیسا کہ میں نے مثال کے طور پر نیچے لکھ دیے ہیں. سامعین ٹھیک ہے جس طرح کہتے ہیں نا محترم سامعین. ٹھیک ہے اس طرح خالدین قرآن پاک کے اندر بکثرت استعمال ہوا ہے. اس طرح داربین صابرین ٹھیک ہے مؤمنین مسلمین یؤمنین معجزین وغیرہ. تو یہ بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں فہم و فراست عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی امین صلی اللہ علیہ وسلم.